अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूं एहसन रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। ए अल्लाह जो दुआओं को कबूल करने वाला है, अपने हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख। आमीन। साथ ही आपको खबर दें कि सिंध के बाद पंजाब में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। दरियाओं में तुग़यानी नहरें उबल पड़ी, गलियां और मोहल्ले तालाब का मंजर पेश करने लगे। मुख्तलिफ शहरों में पेश आने वाले ट्रैफिक हादसात में 17 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। सिंध के बाद पंजाब में तूफानी बारिशों ने हर सू पानी पानी कर दिया। मुख्तलिफ शहरों की गलियां मोहल्ले तालाब बन गए, नहरें भी उबल पड़ी, दरियाओं में ऊंचे दर्जे का सैलाब भी बरकरार है, जबकि बाज मकामात पर सैलाबी पानी ने कई देहातों का रुख कर लिया। पंजाब में सबसे ज्यादा बारिश चिकवाल में हुई, जहां लखवाल, घग, तलागंग समेत दीगर इलाकों में कई हादसात पेश आए। घरों की छतें गिरने से मजमूई तौर पर 14 अफराद जाँ बहक हुए। फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR की जानब से जारी प्रेस रिलीज के मुताबिक हालिया बारिशों से खुशाब के 10 देहात ज्यादा मुतासर हुए हैं। ISPR के मुताबिक मंगला कोर के दस्ते मुतासरा इलाकों में रिलीफ सरगर्मियों और नुकसानात का तखमीना लगाने में मसरूफ हैं। लाहौर में ढोलनवाल के करीब करंट लगने से बच्चा जाँ बहक हो गया। 10 साला हुसैन दिलावर खंबे के करीब से गुजरा था कि करंट लगने से मौका पर ही दम तोड़ गया। तहसील चुबारा में 200 कच्चे घर जमीन बोस हो गए, जबकि 300 मकानात को जुजवी तौर पर नुकसान पहुंचा। बारिश से हादसात में एक शख्स जाँ बहक और 10 अफराद जख्मी हो गए। मोजा नवाकोट शेरगढ़ में मुतासरीन खुले आसमान तले बेयार मददगार पड़े हैं। ननकाना साहब की तहसील शाहकोट में बारिश के बायस घर की छत गिरने से खवातीन और बच्चों समेत 6 अफराद जख्मी हो गए। खानीवाल में बारिश के बायस छत गिरने से खातून बच्चों समेत 3 अफराद जख्मी हुए। चनियोट में सरगोदा रोड पर 4 घरों पर पहाड़ी तोदा गिर गया, जिससे 3 घरों के मकीन मलबे तले दब गए। चिश्तिया में भी बारिश के बायस मकान की छत गिर गई, जिसके नतीजे में 2 अफराद शदीद जख्मी हुए। उकाड़ा के नवाही इलाके तातार में बाड़े का शेड गिरने से मुतादद मवेशी हलाक हो गए। तूफानी बारिशों से फसलों को भी नुकसान पहुँचा है। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में तूफानी बारिश ने जल थल एक कर दिया। 135 मिलीमीटर बारिश से शहर के कई इलाके जेरे आब आ गए। जगह जगह पानी जमा हो गया है और शहर वेनस का मंजर पेश करने लगा है। ये मनाजर है सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर के, जहां मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिश ने जल थल एक कर दिया। नशेबी इलाके पानी पानी हो गए, बिजली का निजाम भी बैठ गया। कई सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी, गली मोहल्ले भी पानी में डूब गए। अहम शाहराहों पर भी पानी खड़ा हो गया, जिसने बुजदार हुकूमत का पोल भी खोल दिया। लाहौर शहर को पेरिस बनाने के दावे तमाम अदवार में किए गए, ताहाल पेरिस तो न बन सका, वीनस जरूर बन गया। शहरी कहते हैं कि बारिश के बाद पानी कई घंटों तक सड़कों पर खड़ा रहता है। वो अपनी मदद आब के तहत निकासी आब का बंदोबस्त करते हैं। ना वारस वाले काम में थे कर देने ते ना अपना पानी के 4-4 फुट पानी सी साडे घर तक अंदर तक पानी चले गया। ए गटर है सामने घर साडे दे सामने, मैं 200 रुपया दे के ना ए गटर खिलाया है। दूसरी जानब वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने बगैर प्रोटोकॉल शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। उस्मान बुज़दार ने माल रोड, डेविस रोड, शिमला पहाड़ी, लानस रोड और दीगर इलाकों में सूरत हाल का जायजा लेके इत्मीनान का इजहार किया। कैमरामैन मुबशर हसन के साथ फरहान इजाज, सच न्यूज, लाहौर। समंदर किनारे आबाद शहरियों को हालिया बारिशों से होने वाले नुकसानात और वजीर आजम का दौरा कराची। शहर कायद के बासियों ने कप्तान से उम्मीदें बांध ली। कहते हैं कि कराची को डुबोने वालों से वजीर आजम हिसाब लेंगे। मूसलाधार बारिश के बाद कराची के कई इलाके तबाही की दास्तान सुना रहे हैं। शहर कायद के बासियों का अहवाल पूछने कप्तान कराची पहुंच रहे हैं। वजीर आजम के दौरे कराची में वफाकी वुज़रा, NDMA के हुकाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हमरा होंगे। दौरे कराची में वजीर आजम की गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से मुलाकात शेड्यूल है। जराये के मुताबिक वजीर आजम से अरकान असेंबली, इत्तेहादी जमातों के रहनुमा और मुमताज ताजर और कारोबारी शख्सियात की भी मुलाकात होगी। ताजरों ने तबाह हाल कारोबार को दोबारा बहाल करने के लिए पैकेज का मुतालबा कर दिया। ताजरों का कहना है कि शहर के बल्दियाती मसाइल हल करने के लिए अदारों को गैर सियासी बनाना नागुज़ीर है। अब बहुत लाजिम है, जरूरी है कि वजीर आजम पाकिस्तान कुछ ऐसे सख्त फैसले करें जो कराची को के मुस्तकबिल को इन बर्बादियों से बचा लें। कराची इस वक्त बहुत बड़े मसाइल का शिकार है। इस कराची को फाइनेंशियल असिस्टेंस की सर जरूरत है। प्राइम मिनिस्टर साहब को चाहिए कि आते ही
ایک فائنینشیل پیکج کراچی کے لیے اناؤنس کرے اور اس کو خود عمل پر ڈال دے. شہر قائد کے باسیوں نے بھی وزیر اعظم کے دورے سے بہت سی امیدیں باندھ لی. کہتے ہیں بارشوں سے کراچی ڈوب گیا, سڑکیں ٹوٹ گئی, قیمتی جانیں بھی ضائع ہوئی. وزیر اعظم متعلقہ اداروں سے حساب لیں گے. کراچی کا بڑا برا حال ہے, جگہ جگہ پانی ہے, جگہ جگہ کھڈے ہیں, کوئی انتظام نہیں ہے, اور بھائی ہمیں اس سے نجات دلائی جائے. عمران خان سے مطالبہ یہ ہے کہ بھائی کہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ تبدیلی کا, لیکن تبدیلی تو کچھ بھی نہیں لا سکا آپ نے. مہنگائی سے ہم لوگ تنگ آ چکے ہیں. دوسری بات ہے کہ کراچی میں جو ابھی بارش ہوئی ہے حالیہ, اس کا کوئی دیکھنے والا, کوئی گورنمنٹ کا لوگ کسی کو راشن دینے یا کسی کو امداد کرنے کے لیے نہیں آئے. خدا را وزیر اعظم صاحب ہو یا وزیر اعلیٰ سندھ ہو, خدا را اس کراچی کے اوپر رحم کرو اور کراچی کو ہم کو سکھ دو, تو آپ لوگوں کی مہربانی ہوگی. نہیں تو خدا کا قہر تم لوگوں کو بہت جلد آنے والا ہے. شہریوں نے بھی وزیر اعظم کے دورے کے دوران فوری ریلیف پیکج دینے کا مطالبہ کر دیا. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے ملیر کے بارش سے متاثرہ گوٹھوں کا دورہ کیا, جہاں جیالوں نے شاندار استقبال کیا. چیئرمین پیپلز پارٹی نے متاثرین کو ہر ممکن مدد کرنے کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ وہ عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. بھٹو زرداری نے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور دیگر رہنماؤں کے ہمراہ بارشوں سے متاثرہ ملیر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا. بلاول بھٹو زرداری ملیر کے سمو گوٹ پہنچے تو ارکان اسمبلی, پیپلز پارٹی کے رہنماؤں, کارکنوں اور علاقہ رہائشیوں نے ان کا استقبال کیا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے ہاتھ ہلا کر کارکنان کے نعروں کا جواب دیا. جالوں نے پیپلز پارٹی کے چیئرمین پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کیں. بلاول بھٹو زرداری نے اپنی گاڑی میں کھڑے ہو کر سمو گوٹ کے رہائشیوں سے خطاب کیا. ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی غریبوں کی پارٹی ہے. پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت مشکل کی اس گھڑی میں متاثرین کے ساتھ ہیں. ہم نے ہمیشہ عوام کے لیے جدوجہد کی ہے. کم وسائل کے باوجود آپ کے لیے وزیر اعلیٰ سندھ اور ان کی ٹیم اپنے تمام وسائل بروئے کار لائے گی. بلاول بھٹو زرداری نے وفاقی حکومت کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا. بولے کہ آج کٹ پتلیوں کی حکومت ہے, افسوس ہوتا ہے کہ وہ متاثرین کی مدد کے لیے نہیں پہنچے. آپ میرے ساتھ ہو, پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ دو, انگریزیوں کا ہاتھ چھین کے لیں گے. حالیہ بارشوں کے دوران ملیر کے سمو گوٹ سمیت دیگر علاقوں میں کئی مکانات گر گئے تھے. بے گھر ہونے والے بارش متاثرین کو خیمہ بستی میں ٹھہرایا گیا ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری پیپلز پارٹی کے رہنما راجہ رزاق کی رہائش گاہ بھی گئے, جہاں علاقے کے ارکان قومی و صوبائی اسمبلی نے انہیں ملیر کی مجموعی صورتحال سے آگاہ کیا. تاہم اس دوران بارش شروع ہو گئی, جس کی وجہ سے میمن گوٹ روڈ پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے سندھ کو وفاق سے امداد ملنے کی تصدیق کر دی. بولے یہ کسی کے باپ کا پیسہ نہیں ہے. وفاق کو جو کچھ ٹیکسز کی مد میں ملا یہ اس کا ایک حصہ ہے. وفاق کی ذمہ داری ہے کہ وہ صوبوں کی مدد کرے. ان کا مزید کہنا تھا کہ این ڈی ایم اے نے ہمیں ٹینٹ اور دیگر سامان دیا ہے. امید کرتا ہوں وزیر اعظم پورے سندھ کے لیے ریلیف کا اعلان کریں گے. اس وقت بہت ہی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. آئی ایم ویری کنسرنڈ اباؤٹ دا پیپل آف مائی پروونس. جو میں نے کہا یہ ریلیف ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن کا منصوبہ ہے, اس کے لیے بھی ہمیں ایک میسیو لیول پہ سپورٹ چاہیے ہوگا. سندھ حکومت تو اپنی پورا کوشش اپنے بجٹ سے کر رہے ہیں. امید ہے کہ وفاقی حکومت ہر ڈسٹرکٹ کے لیے ہمارے ساتھ دیں گے جہاں ہمارے عوام مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. اور خان صاحب خود کہتا ہے کہ جہاں تک فنڈ ریزنگ ہے اور فنڈ ڈونیشنز ہے اور چیریٹی کے کام ہیں وہ پاکستان میں سب سے آگے ہیں اس میں. اب ہم یہ بھی امید کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے فنڈ ریزنگ بھی کریں گے. بہت سا نقصان ہو چکا ہے. ہم نے نہ صرف عوام کا فصل کو نقصان کا دیکھنا ہے, نہ صرف وہ چھوٹا کاروبار, چھوٹا دکاندار جس کا پورا معاشی صورتحال مشکل میں ہے. جو سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے میرا ان کے لوگ ہمارے اوپر طنز کر کے کہتے ہیں کہ سندھ کو ہم پیسہ نہیں دیں گے. ان کو سمجھنا چاہیے کہ باپ کا پیسہ نہیں ہے,
یہ سندھ کا عوام کا پیسہ ہے. سندھ کے عوام کے پیسے سے ان کا حکومت چلتا ہے, ان کا وفاق چلتا ہے. یہاں پر لیں گے ایک بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا. کے بعد آپ کو بتائیں کہ کراچی کے نالوں پر قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن تیسرے روز بھی جاری رہا. گجر نالے کے اطراف آپریشن کے خلاف شہری بپھر گئے. شہری نالے کے اطراف تجاوزات کو توڑنے کے لیے 105 فٹ کی کٹنگ مارکنگ کرنے کے خلاف شدید احتجاج کیا, جس سے ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی. میں برساتی نالوں کے اطراف قائم تجاوزات کو ہٹانے کا مشن. تیسرے روز تجاوزات کو توڑنے کے لیے 105 فٹ کی کٹنگ کی پیمائش پر گجر نالے کے اطراف رہائش پذیر عوام مشتعل ہو گئے. علاقہ مکینوں نے کیفے پیالہ کے قریب احتجاج کیا. مظاہرے میں خواتین اور بچوں کی بھی بڑی تعداد شامل تھی. احتجاج کے باعث گلبرگ سے نارتھ ناز آباد جانے والی سڑک بلاک ہو گئی. ٹریفک جیم ہو گیا اور گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں. گجر نالے کے اطراف کے مکینوں کا کہنا ہے کہ ان کے گھر توڑنے سے پہلے انہیں متبادل رہائش فراہم کی جائے, کیونکہ یہ گھر انہوں نے اپنی جمع پونجی سے خریدے ہیں. سندھ حکومت اور انتظامیہ کا کہنا ہے کہ پہلے مرحلے میں نالوں کے اطراف قائم سافٹ انکروچمنٹ توڑی جائیں گی, جن میں تجارتی عمارتیں, دکانیں, شیڈز, پتھارے اور دوسری غیر قانونی تعمیرات شامل ہیں, جبکہ آپریشن کے دوسرے مرحلے میں متبادل بندوبست کے بعد گھروں کو توڑا جائے گا. کراچی کے شہری بے حال, کئی علاقوں سے بارش کا پانی تاحال نہ نکالا جا سکا. کیچڑ اور گندگی نے شہریوں کی زندگی اجیرن کر دی. کراچی میں بارش کیا ہوئی, سب اداروں کے پول کھل گئے. صوبائی حکومت ہو, شہری حکومت, بلدیاتی ادارے ہوں یا کنٹونمنٹ کے ادارے, سب کے سب شہریوں کو بارش کی تباہ کاریوں سے نہ بچا سکے. بارش سے اندرون کراچی کے علاقے ڈوب گئے. پانی نے نہ صرف سڑکوں اور شاہراہوں کو ندی نالوں اور تالابوں میں تبدیل کیا, بلکہ بارش کے پانی نے گھروں میں بھی نقب لگائی. بارش کے پانی نے لوگوں کی زندگی بھر کی جمع پونجی بھی تباہ کر دی. بارش نے اس مرتبہ پوش علاقوں کا بھی رخ کیا. تباہ کن مناظر دیکھنے میں آئے. کلفٹن اور ڈیفنس کے پوش علاقوں میں پانی نے گھروں کے اندر داخل ہو کر تباہی مچا دی. کئی دن تک ان علاقوں کے مکین شدید مشکلات کا شکار نظر آئے. پوش علاقوں میں نہ صرف سڑکیں تالاب بنی رہیں, بلکہ گھروں میں گھسنے والے بارش کے پانی نے قیمتی سامان بھی تباہ کر دیا, اور علاقے میں عوام کو سہولت فراہم کرنے والے ادارے منہ چھپائے بیٹھے رہے. احتجاج کیا تو شہریوں پر مقدمات ہی بنا دیے گئے. بارش ختم ہوئے, کئی دن گزر گئے, لیکن پانی سڑکوں سے غائب ہوا نہ گندگی. ابھی شہر میں پانی کی نکاسی اور اس سے پیدا ہونے والے مسائل کے حل ہی توجہ طلب ہیں. اب عوام میں اس گندگی سے پیدا ہونے والی بیماریوں کا بھی خدشہ بڑھ گیا ہے. کیا صوبائی حکومت نے بارش کے بعد گندگی سے پیدا ہونے والی بیماریوں کے سدباب کا کوئی پلان بنایا ہے؟ کیا شہر قائد کے اسپتالوں میں بیماریوں سے نمٹنے کے لیے کوئی خصوصی کاؤنٹرز بنائے گئے ہیں؟ کیا عوام کو بیماریوں سے آگاہی کے لیے کوئی مہم شروع کی گئی ہے؟ کیا علاقوں میں گندگی صاف کرنے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں؟ یہ سوالات عوام کے ذہنوں میں موجود ہیں, جن کا جواب صوبائی اور شہری اداروں کو دینا ہوگا. طبی ماہرین کہتے ہیں کہ بارش کا پانی دیر تک ایک جگہ کھڑا رہنے سے مختلف بیماریاں پھیلنے کا خدشہ بڑھ جاتا ہے. بیماریوں سے بچنے کا حل جمع شدہ پانی کو فوری نکالنا ہے. یہ جو پانی اس جگہ پہ رک جاتا ہے, اس سے سب سے پہلے تو ڈینگی پھیلنے کا بہت زیادہ خدشہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر گندگی کے ساتھ پانی مل جائے تو اس کی وجہ سے جو جراثیم پیدا ہوتے ہیں, ان سے الٹیاں اور دست کی بیماریاں بہت تیزی سے پھیلنے کا خدشہ ہوتا ہے. کیونکہ کراچی میں بارشیں طوفانی ہوئی ہیں, اس سے گٹر کا پانی کافی حد تک پانی نارمل پینے کے پانی کی لائنوں میں داخل ہو گیا ہے, اور اس کی وجہ سے جو بیماریاں ہو سکتی ہیں ان میں ٹائیفائڈ, کولرا اور بہت ساری خطرناک بیماریاں ہیں, ہیضہ جس کو اردو میں کہتے ہیں, یہ سب ہونے کا بہت زیادہ خدشہ ہے. اور اس کے علاوہ جو بیماریاں بارش کے بعد وہ بڑھ جاتی ہیں, ان میں ملیریا اور خاص طور پہ جلدی بیماریاں بھی کافی حد تک ایسی ہیں جو کہ تھوڑے پھنسیوں کی صورت میں, خارش کی صورت میں, اور مزید اور بھی کافی ساری بیماریاں جلدی ایسی ہیں جو کہ ہونے کا خدشہ ہوتا ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ فوری طور پہ نہ صرف یہ کہ پانی کو رکا رہنے نہ دیا جائے, اگر گھر میں جمع ہو گیا ہے پانی تو اس کو فوری طور پہ نکالا جائے. سی پیک کے خلاف سازشوں کا حصہ ایک اور کوشش ناکام ہو گئی. دشمن کے ایجنڈے پر چلنے والوں کو پھر منہ کی کھانی پڑ گئے. وزیر اعظم عمران خان نے سی پیک کے سربراہ پر لگنے والے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے ان پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے. وزیر اعظم نے انہیں کام جاری رکھنے کی ہدایت بھی کی ہے.
वजीर आजम मावन खसूसी बराए इत्तलात लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात की और इन्हें अपना इस्तीफा पेश कर दिया, जो इमरान खान ने कबूल करने से इनकार कर दिया। वजीर आजम इमरान खान ने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा को बतौर मावन खसूसी काम जारी रखने की हदायत करते हुए कहा कि आसिम सलीम बाजवा की जानिब से जो सबूत और वजाहत पेश की गई है इससे मुतमईन हूँ। जराये के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने वजीर आजम को इल्जामात से मुतल्लिक तफसीली तौर पर ब्रीफ किया और इन इल्जामात के पीछे छुपे हकाइक से भी आगाह किया गया। चेयरमैन सी पैक अथॉरिटी और मावने खसूसी इत्तलात लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने अपने एक ओहदे से मुस्ताफी होने का फैसला किया था। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने ओहदा संभालने से कबल अपने और अपने अहले खाना के तमाम तर असासे जाहिर कर दिए थे। मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। को बताएं कि तौहीन कुरान और रिसालत के खिलाफ MWM के ज़ेरे तमाम मुल्की यौम एहतजाज मनाया गया। शहर कायद और इख्तिदार समेत मुख्तलिफ शहरों में यौम हुर्मत कुरान और नामूस रिसालत के तहत मुजाहरे किए गए। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मजलिस वहदत मुस्लिमीन के ज़ेरे तमाम गुस्ताखाना खाकों की दोबारा इशाअत के खिलाफ नमाज जुम्मा के बाद मुल्क भर में पुरअमन मुजाहरे किए गए। शैताने बुजुर्ग अमेरिका से नफरत का भरपूर इज़हार करते हुए मुर्दाबाद मुर्दाबाद। शहर कायद में जामे मस्जिद नूरे ईमान नाजमाबाद के बाहर एहतजाज किया गया, जिसमें शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुकर्रिरीन का कहना था कि इस्लाम दुश्मन ताकतों ने मुसलमानों के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है, लेकिन मुसलमान हकीकी दुश्मनों को पहचानने के बजाय आपस के फरूई इख्तलाफात में उलझे हुए हैं। इस्लाम दुश्मन कुव्वतों के अज़ैम को मुत्तहिद होकर नाकाम बनाना होगा। इस्लामाबाद में भी मजलिस वहदत मुस्लिमीन के ज़ेरे तमाम किए गए एहतजाज में मुजाहिरीन ने शदीद गम गुस्से का इजहार किया। मुजाहिरीन से खिताब में मुकर्रिरीन का कहना था कि फ्रांस और स्वीडन के इकदाम से तमाम मुसलमानों के जज्बात मजरू हुए। नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुक़द्दसा पर हमारी जान भी कुर्बान है। मुकर्रिरीन का मजीद कहना था कि पाकिस्तान समेत तमाम मुस्लिम रियासतों को ऐसे ममालिक से सफारती व तिजारती ताल्लुकात मुनक़ते कर देने चाहिए जो दीन इस्लाम की असास को निशाना बनाने में मसरूफ हैं। उन्होंने बातिल कुव्वतों की शरपसंदाना और नापाक अज़ाइम के खिलाफ आवाज बुलंद करते रहने के आज़म को दोहराया। कायद मिल्लत जाफरिया पाकिस्तान अल्लामा सैयद साजिद अली नकवी और बुजुर्ग उलमाए कराम ने इस अज़्म का इजहार किया है कि बाहमी इत्तेहाद व वहदत और दानिशमंदी से किसी भी मनफी एजेंडे को कामयाब नहीं होने देंगे। मुल्की सूरत हाल और इस्तेमारी कुव्वतों की इस्लाम दुश्मनी के वाक़यात के बाद इत्तेहाद व वहदत पर जोर देते हुए उलमाए कराम ने कुरान मजीद की बेहुरमती और गुस्ताखाना खाकों की दोबारा इशाअत की शदीद अल्फाज में मुज़म्मत की। उनका कहना था कि इससे दुनिया में करोड़ों मुसलमानों के जज्बात मजरू हुए। आलमी बरादरी इस किस्म के मसाइल के तदारुक के लिए इक़दामात करेंगी। उनका मजीद कहना था कि वतन अजीज में मुख्तलिफ मसालिक और मकातब फिक्र मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मेहनत और काविशों से इनके दरमियान फरूही इख्तलाफात के बावजूद इत्तेहाद वहदत और भाईचारा कायम है। मुल्क में पुरअमन फिदा कायम रखने के लिए तमाम इक़दामात बरूए कार लाएंगे। अब आपको बताएं कि लाहौर में चौबुर्जी के करीब गैस पाइपलाइन धमाके से सुनहरी बैंक की इमारत गिर गई। इमारत गिरने से 21 अफराद जख्मी हो गए, जबकि एक शख्स अस्पताल पहुंचकर जख्मों की ताब न लाते हुए जान बहक हो गया। इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं ज़ैन नकवी। लाहौर में चौबुर्जी के करीब सुनहरी बैंक की इमारत जोरदार धमाके के बायस जमीन बोस हो गई। धमाके के बाद रेस्क्यू ने फौरी ऑपरेशन शुरू कर दिया, जबकि पुलिस की जानिब से इलाके को कॉर्डन ऑफ कर दिया गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक इमारत गैस पाइपलाइन धमाके की वजह से गिरी है। DIG ऑपरेशंस लाहौर इशफाक अहमद खान ने कहा कि वाकये में तखरीब कारी के कोई शवाहिद मौसूल नहीं हुए। यहाँ पे ये गैस रिलेटेड ही लगता है, लेकिन इन्वेस्टिगेशन जब इसकी होगी तो मज़ीद आपको तफसील मिल जाएगी जो भी वाक़या हो। लेकिन अभी बाई ऑल मीन्स जो अभी अवेलेबल एविडेंस है, जो लाखों वाक़यात भी एक होते हैं, वाक़याती शहादतें भी होती हैं, कुछ और लोगों से भी बातचीत हुई है जो इधर उस वक्त गुजर रहे थे बाहर से, वो तमाम यही बताते हैं कि ये गैस रिलेटेड है इशू। हमने यहाँ से बाकायदा स्टेटमेंट ली है, जितने लोग थे वो हेड काउंट पूरा हो चुका है। रेस्क्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा ऑपरेशन मुकम्मल है। एनी शाहिदीन का कहना था कि धमाका इस कदर शदीद था कि करीबी इमारतों के शीशे टूट गए और भगदड़ मच गई। धमाके से बैंक का सिक्योरिटी गार्ड शदीद जख्मी हुआ। इतना जोरदार धमाका हुआ है, उसके बाद हमारे अपने शीशे टूट गए। बहरहाल हमें पता चला कि ये दाएं सुनहरी बैंक में ये ब्लास्ट हुआ है। हम यहाँ से उधर भाग गए हैं। जो लोग बाहर निकले हैं जले हुए थे, कुछ हालत नहीं ठीक थी उनकी,
उनको पानी पिलाया है, उनको ये हॉस्पिटल तक मैक्सिमम जो हो सका हमसे किया है। उसके बाद 11122 पे कॉल्स दी हैं, लेकिन ब्लास्ट जो है वो बहुत ज़ोरदार था। मैं बैंक में गया हूँ तो उनको बताया है कि भाई निकल है, वो कह रहे जी नमाज का टाइम हो गया, बंद हो गया, बंद हो गया। मैं अपने बच्चों के साथ हूँ, अभी बंद हो गया, मैं चुपुर जी पान वाली दुकान तक नहीं पहुंचा तो आवाज़ आ गई। ये नमाज ने 2 मिनट पहले बचाया जो बचाया, अल्लाह उसका शुक्र है। बाकी इस तरह ही लग रहा है जिस तरह एकदम बम धमाका हो गया, पता नहीं क्या हो गया क्या नहीं हो गया। अफसोसनाक वाक़े में 21 अफराद जख्मी हैं, जिनमें से 9 जख्मी सर्विसेज अस्पताल, 8 सर गंगाराम अस्पताल और 4 म्यू अस्पताल में जेरे इलाज हैं। 2 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है, जबकि 45 साला इकरार हुसैन जख्मों की ताब न लाते हुए अस्पताल पहुंचकर जाँ भाग हो गया। रेस्क्यू की जानिब से ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है। कैमरामैन अब्दुल रहमान के हमरा, जैन नकवी, सच न्यूज, लाहौर। बलोचिस्तान के अमन पर समाज दुश्मनों का वार। कोयटा के इलाके सरियाब रोड पर धमाका हुआ, जिसमें 7 अफराद जख्मी हुए। कुलभूषण नेटवर्क बलूचिस्तान फिर सरगर्म। कोयटा के इलाके सरियाब रोड पर मकामी मस्जिद के बाहर धमाका हुआ, जिससे 7 अफराद जख्मी हुए, जिन्हें फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस हुकाम के मुताबिक मोटरसाइकिल में नस्ब धमाका खेज मवाद के फटने से धमाका हुआ। कराची में जुलाई और अगस्त के दौरान करंट लगने से हलाकतों पर नेपरा ने तहकीकात का फैसला कर लिया है। दूसरी जानिब अदालती अहकामात की रोशनी में पावर डिवीजन में भी आला सतह की मुशावरत शुरू कर दी गई। इस्लामाबाद से रिपोर्ट कर रहे हैं कामरान चौधरी। बिजली की तकसीमकार कंपनियों में सबसे नाहल कंपनी के इलेक्ट्रिक के खिलाफ आला सतह पर इकदामात का फैसला। नेपरा अथॉरिटी की जानब से जुलाई और अगस्त में हलाकतों के मामले पर तहकीकात का फैसला कर लिया गया। अथॉरिटी ने तहकीकात के लिए कमेटी भी तश्कील दे दी। नेपरा अथॉरिटी की जानब से जारी अलामिया के मुताबिक डीजी मॉनिटरिंग एंड इन्फोर्समेंट की सरबराही में कमेटी कराची जाकर तहकीकात करेगी। कमेटी नेपरा कवानीन की खिलाफ वर्जियों से मुतल्लक हकायक की जाँच पड़ताल करेगी। अलामिया में कहा गया है कि कमेटी को मुकम्मल तहकीकात के बाद जामे रिपोर्ट पेश करने की हदायत भी की गई हैं। रिपोर्ट की रोशनी में के इलेक्ट्रिक के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का तायन भी किया जाएगा। दूसरी जानब पावर डिवीजन में के इलेक्ट्रिक के मामले पर अहम इजलास हुआ है। जराये का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के इलेक्ट्रिक के खिलाफ फैसले पर मुशावरत शुरू कर दी गई है। आला सतह इजलास में पावर डिवीजन और नेपरा अथॉरिटी हुकाम भी शरीक हुए। जराये के मुताबिक वज़ीर आज़म की हदायत पर मावने ख़ुसूसी शहजाद कासम, एडिशनल सेक्रेटरी और के इलेक्ट्रिक बोर्ड के मेंबर वसीम मुख्तार कल कराची पहुंचेंगे। जराये का दावा है कि पीर के रोज के इलेक्ट्रिक बोर्ड का अहम इजलास पावर डिवीजन की ईमा पर बुलाए जाने का इम्कान है और पावर डिवीजन की ईमा पर ही के इलेक्ट्रिक बोर्ड मीटिंग में अहम फैसले भी मुतवक्के हैं। वाज़ेह रहे कि 31 अगस्त को गैर एलानिया लोड शेडिंग पर नेपरा ने के इलेक्ट्रिक के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 20 करोड़ रुपए का बड़ा जुर्माना आयद किया था और 15 रोज में जुर्माना अदा करने का हुक्म भी दे रखा है। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। बदतरीन कारकर्दगी के लिहाज से जानी जाने वाली के इलेक्ट्रिक ने ECC की जानिब से बिजली महंगी करने के 2 रोज बाद ही कीमतें मजीद महंगी करने के लिए नेपरा को दरख्वास्त कर दी है। कारकर्दगी सिफर और कीमतें बढ़ाने की दरख्वास्त। जी हां, बात हो रही है के इलेक्ट्रिक की, क्योंकि के इलेक्ट्रिक ने बिजली की कीमतों में मजीद इजाफे के लिए नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी को दरख्वास्त दे दी है। के इलेक्ट्रिक ने नेपरा से फी यूनिट बिजली की कीमत में ₹1.54 मजीद इजाफे की दरख्वास्त की है और मजीद 143 अरब 86 करोड़ रुपए की सरमायाकारी की इजाजत भी मांगी है। नेपरा अथॉरिटी के मुताबिक वर्किंग कैपिटल की लागत की मद में फी यूनिट बिजली 65 पैसे महंगी करने की दरख्वास्त की गई है, जबकि कर्जे की लागत पर नजरसानी की मद में फी यूनिट 10 पैसे महंगी करने की दरख्वास्त है। नेपरा अथॉरिटी के मुताबिक ग्रोथ की मद में फी यूनिट बिजली 29 पैसे महंगी करने की दरख्वास्त की गई है, जबकि के इलेक्ट्रिक की मुनाफे की शरह 17% से बढ़ाकर 41.94% करने की दरख्वास्त भी दी है। बिजली की कीमत में इजाफा कसीर साला टैरिफ के वस्त मुद्दती जायजे के तहत मांगा गया है। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद ने कहा है कि तालीमी इदारे खोलने से मुताल्लिक हतमी फैसला 7 सितंबर को होगा। तालीमी सरगर्मियां शुरू करने से मुताल्लिक मुख्तलिफ तजावीज ज़ेर गौर हैं। SOP पर सख्ती से अमल करना होगा। स्कूल्स में ये जिम्मेदारी असातिज़ा की होगी। 15 तारीख से जो क्लासें 9 से ऊपर हैं, यानी कि 9वीं 10वीं क्लास, उसके बाद इंटरमीडिएट 11वीं 12वीं और यूनिवर्सिटीज़ और जितने इंस्टीट्यूशंस हैं हायर लर्निंग के, वो सारे जो हैं वो खोल दिए जाएं। तो ये एक तजवीज़ है कि 15 तारीख को 9 एंड अबव जो है उनको खोल दिया जाए। उसके बाद एक हफ्ते के बाद हालात का जायज़ा लेके 6वीं और से 8वीं की क्लास जो है उनको भी खोल दिया जाए।
اور اس کے بعد 30 ستمبر تک اگر حالات ٹھیک رہے اور اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی تو 30 ستمبر کو پرائمری اسکول جو ہیں وہ بھی کھول دیے جائیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کورونا کی وجہ سے بند تعلیمی ادارے کھولنے کی ایک اور درخواست مسترد کر دی۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ پالیسی کا معاملہ ہے اور عدالت ایسے معاملات میں مداخلت نہیں کرتی۔ ایگزیکٹو کا کام ہے، اس کی ذمہ داری ہے، انہیں اپنا کام کرنے دیں۔ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل نے ملک کے 10 میڈیکل کالجز کی رجسٹریشن منسوخ کر دی۔ رجسٹریشن منسوخ کیے گئے میڈیکل کالجوں کو آئندہ سال کے لیے داخلہ دینے سے بھی روک دیا گیا ہے۔ پی ایم ڈی سی کی جانب سے جاری پبلک نوٹس میں کہا گیا ہے کہ رجسٹریشن منسوخ کیے گئے میڈیکل کالجوں کو آئندہ سال کے لیے داخلہ دینے سے بھی روک دیا گیا ہے۔ کمزور قوانین کہیں یا ناقص تفتیش، سب کے سامنے ٹریفک پولیس اہلکار کو کچل کر مارنے والے سابق ممبر صوبائی اسمبلی مجید خان اچکزئی باعزت بری ہو گئے۔ بلوچستان پولیس بیچ بازار مارے جانے والے اپنے پیٹی بھائی کے لیے شواہد ہی اکٹھا نہ کر سکی۔ بلوچستان کے طاقتور سیاستدان سابق ممبر صوبائی اسمبلی مجید خان اچکزئی بالآخر مسکراتے ہوئے جیل سے رہا ہو گئے۔ بلوچستان کی ماڈل کورٹ نے کوئٹہ میں ٹریفک سارجنٹ کے قتل کیس میں سابق ممبر صوبائی اسمبلی مجید خان اچکزئی کو عدم ثبوت پر بری کر دیا۔ ماڈل کورٹ کے جج دوست محمد مندوخیل نے کیس کی سماعت کی۔ 2017 میں بلوچستان کی اسمبلی کے رکن اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین مجید اچکزئی پر سارجنٹ عطا اللہ کو گاڑی کی ٹکر سے ہلاک کرنے کا الزام تھا۔ ٹریفک پولیس انسپکٹر عطا اللہ کی ہلاکت کا واقعہ 20 جون 2017 کو کوئٹہ کے زرغون روڈ پر ایک گاڑی کی ٹکر سے پیش آیا تھا۔ اسے وطن عزیز کا المیہ کہیں یا پولیس کی نااہلی، لیکن جب بھی طاقتور قانون کے شکنجے میں آیا باعزت بری ہوا۔ سابق ممبر صوبائی اسمبلی مجید خان اچکزئی کے ٹریفک حادثے کے ویڈیو کے شواہد بھی موجود تھے، جس میں وہ اپنی گاڑی سے ٹریفک پولیس اہلکار کو کچلتے ہوئے واضح دیکھے جا سکتے تھے۔ پولیو کا ایک اور کیس سامنے آ گیا، جس کے بعد رواں سال ملک بھر سے سامنے آنے والے کیسز کی مجموعی تعداد 59 ہو گئی ہے۔ انسداد پولیو پروگرام کے مطابق بلوچستان کے ضلع پشین میں پولیو کا ایک اور کیس سامنے آ گیا ہے۔ ضلع پشین کی یونین کونسل علیزئی کے 34 ماہ کے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ پولیو سے متعلق نمونے 19 اور 20 اگست کو لیے گئے تھے۔ اور اب بات کریں گے کھیل کے میدان سے۔ دورہ انگلینڈ پر کرکٹ کمیٹی کے اہم اجلاس سے قبل ہی کمیٹی کے سربراہ نے استعفیٰ دے دیا۔ کرکٹ کمیٹی کے سربراہ اقبال قاسم نے اپنا استعفیٰ چیئرمین پی سی بی کو بھجوایا ہے۔ دورہ انگلینڈ پر قومی کرکٹرز کی ناقص پرفارمنس پر اقبال قاسم نے ستمبر میں اہم اجلاس طلب کیا تھا، جس میں دورے کے دوران ٹیم کے کھلاڑیوں کی کارکردگی کا جائزہ لینا تھا۔ تاہم حیران کن طور پر اجلاس سے قبل ہی وہ استعفیٰ دینے پر مجبور ہو گئے۔ عظیم صوفی بزرگ اور شاعر حضرت بابا بلے شاہ کے 263ویں سالانہ عرس مبارک کفور میں شروع ہو چکا ہے۔ عشق بلے نو نچاوے یار تے نچنا پیندا ہے۔ پنجابی زبان کے عظیم شاعر و صوفی بزرگ حضرت بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات قصور میں شروع ہو گئی ہیں۔ حاضر ہوتے ہیں کچھ دیر میں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سچ۔